अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने आइन की धज्जियां उड़ा कर रख दी है। आज अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान एक नया आइनी बहरान और आइनी जंग शुरू हो गई है। स्पीकर असद कैसर ने कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया है और ये इजलास 21 मार्च की बजाय 25 मार्च को बुला लिया है। 21 मार्च तक आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर इजलास बुलाना था। 8 मार्च को रिक्वेजेशन जमा हुई है। 14 दिन के अंदर इजलास बुलाया जाना जरूरी था। और 22 और 23 वैसे तो 9 तारीख से शुरू होते हैं, उसूली तौर पर 14 दिन जो शुरू होते हैं, 8 को जमा हुई है, 9 को शुरू होते हैं, वो 23 तारीख तक होते हैं। लेकिन 22 और 23 को कौमी असम्बली हाल जो है वो क्योंकि बिजी होगा और वो एडवांस में तहरीक अदम एतमाद जमा हो जाने या रिक्वेजेशन जमा हो जाने से पहले ही एक तहरीक मंजूर करा कर कौमी असम्बली से कोई 2-3 महीने पहले ये तहरीक मंजूर कराई गई थी, 2.5 महीने पहले तकरीबन। और वो हाल जो है OIC कॉन्फ्रेंस के लिए मुख्तस किया गया था, वजारत खारजा के हवाले किया गया था। तो 2 दिन 22 और 23 का इजलास जो हाल है कौमी असम्बली का वो बिजी था, इसीलिए 21 से पहले इजलास बुलाया जाना जरूरी था। अब स्पीकर ने, वैसे हुकूमत ने गौर किया था कि 21 को बुलाया जाए, वजीर आजम ने हिदायत भी जारी कर दी थी, लेकिन कल जो अपोजिशन ने धमकी दी कि अगर हुकूमत ने, स्पीकर ने कोई हरकत की कि इजलास बुला के और तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग कराए बगैर इजलास मौखर कर दिया या प्रोरोग कर दिया, गैर मुय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दिया, तो हम फिर कौमी असम्बली हाल के अंदर ही धरना देंगे और फिर हम देखते हैं कि OIC कॉन्फ्रेंस किस तरह हुकूमत 22 और 23 को करती है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह धमकी दी, शहबाज शरीफ ने इसकी हिमायत की। उसके बाद हुकूमत डर गई। हुकूमत ने अब रात, ये कल मुशावरत की, सर जोड़ लिए अपने वज़रा मशीरों से मुशावरत की वज़ीर आज़म इमरान खान और असद कैसर ने। तो गुज़श्ता रात मैंने जो वीलाग किया था उसमें मैंने बताया था कि हुकूमत राह फरार अख्तियार करना चाह रही है, हुकूमत गंद करना चाह रही है। एक्चुअली आप इसको गंद कह सकती हैं। आईनी बहरान पैदा करना चाह रही है, डिले करना चाह रही है इस मामले को, और अब 21 की बजाय 25 को इजलास बुलाना चाह रही है। इस पर मुशावरत की जा रही है। तो आज वही हुआ जो कल रात मैंने वीलाग में, ये पिछला वीलाग जो है, इससे पहले ये जो अभी वीलाग आप सुन रहे हैं, इससे पहले वाला वीलाग, उसमें मैंने 25 की बात की है, बताया है कि 25 को हुकूमत बुलाना चाह रही है। और आज अभी नोटिफिकेशन आया है स्पीकर कौमी असम्बली का 25 का। अपोजिशन जमातों ने इसको मुस्तरद कर दिया है। ख्वाजा साद रफी का फौरी तौर पर ट्वीट हुआ है और बाकी जमातों का भी, जब तक मैं ये जिस वक्त ये वीलाग रिकॉर्ड कर रहा हूं, अभी कुछ देर पहले 15-20 मिनट पहले नोटिफिकेशन आया कौमी असम्बली का और इजलास बुलाने का कि 25 को इजलास होगा। स्पीकर ने, बड़ा मजेदार सीन ये है व्यूअर्स, हैरत हो रही है कि स्पीकर कौमी असम्बली, जो सदर ममलिकत जब छुट्टी पर होते हैं तो चेयरमैन सेनेट और स्पीकर होते हैं जो मुल्क के सदर बनते हैं, कायम मकाम सदर बनते हैं। स्पीकर कौमी असम्बली भी बनते हैं। पहले चेयरमैन सेनेट का हक होता है, वो बनते हैं। अगर सेनेट चेयरमैन भी ना हो मुल्क में अवेलेबल, तो फिर स्पीकर कौमी असम्बली कायम मकाम सदर होते हैं मुल्क के। ये इतना बड़ा ओहदा है और वो इतनी मजबूरी बयान कर रही हैं। जो नोटिफिकेशन दिया है वो इतना लंबा चौड़ा, पूरे पेज का नोटिफिकेशन जारी किया है। उसमें वजाहतें दी हैं कि भाई मैंने कौमी असम्बली का इजलास क्यों 21 को नहीं बुला सका और क्यों 25 को बुला रहा हूं। वो जो वजाहतें हैं वो बड़ी मजेदार है। यानी ये वो खुद स्पीकर लिख रहे हैं कि मुझे किसी इदारे ने भी जगह नहीं दी कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए। कौमी असम्बली का इजलास क्योंकि हाल जो है वो बिजी था। OIC कॉन्फ्रेंस के लिए 22 और 23 को होनी है। OIC ममालिक के वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस होनी है, वजारत खारजा के हवाले है कौमी असम्बली का हाल। तो मैंने 21 से पहले बुलाना चाहा। उसमें लिखा है, मैं पढ़कर सुनाता हूं जो स्पीकर की वजाहत है।
وہ مزیدار وضاحت وہ آپ سن لیں، اس کے بعد اسپیکر پر آپ کو ترس آئے گی اور اس قوم پر بھی ترس آئے گی، اس ملک پر بھی، کہ بھئی یہ کیا کر رہی ہیں۔ یہ غیر قانونی اور غیر آئینی اجلاس بلایا گیا ہے۔ 14 دن کے اندر اجلاس بلانا ہوتا ہے ریکوزیشن پر، اور 14 دن 21 سے پہلے بلانا تھا، لیکن انہوں نے 18ویں دن پر بلایا ہے۔ اب 18ویں دن پر کوئی قانونی کوئی اجلاس یہ نہیں ہے، یعنی ٹائم گزر گیا 21 مارچ کا، تو گزر گیا تو گزر گیا، غیر قانونی غیر آئینی اقدام ہو چکا۔ اب غیر آئینی، آئین توڑنا، آئین کی وائولیشن کرنے کا کیا سزا ہوتی ہے؟ مختلف سزائیں ہیں، آرٹیکل 6 کی بھی سزا ہوتی ہے۔ اب مطالبات آئیں گے، کوئی آرٹیکل 6 کی سزا اسپیکر کے لیے تجویز کرے گا، کوئی کیا سزا تجویز کرے گا، لیکن وہ مختلف سزائیں موجود ہیں آئین کی وائولیشن کرنے کی۔ تو اس پہ خواجہ سعد رفیق نے جو ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے بالکل کلیئر لکھا ہے کہ یہ اجلاس جو اسپیکر نے 25 مارچ کو بلایا ہے، یہ غیر آئینی اور غیر قانونی اجلاس ہے، ہمیں عدالت جانا ہوگا۔ یہ لکھا ہے خواجہ سعد رفیق نے کہ ہمیں عدالت جانا ہوگا اور عدالت سے تشریح کرانی ہوگی کہ 14 دن کے اندر ریکوزیشن پر اجلاس بلانے کا کیا مطلب ہوتا ہے، اور 18ویں دن پہ اجلاس جو بلایا جائے وہ تو ریکوزیشن پہ ہوا ہی نہیں نا۔ یہ اجلاس اپوزیشن کی ریکوزیشن کا سمجھے نہیں ہے، اپوزیشن اس کو نہیں مانے گی اور رد عمل شروع ہو گیا ہے، کیونکہ اپوزیشن کی ریکوزیشن والا اجلاس 21 سے پہلے ہونا چاہیے تھا۔ یہ 18ویں دن پہ، یعنی 14 دن کے اندر ہونا چاہیے تھا۔ یہ 18ویں دن پہ اجلاس بلایا اسپیکر نے، تو یہ تو ریکوزیشن پہ نہیں ہوا، یہ تو اسپیکر کی اپنی منمانی اور سلیکٹڈ وزیر اعظم کے دباؤ کے تحت جو انہوں نے کیا۔ ایکچولی یہ کل اگر بلاول صاحب، اپوزیشن جماعتیں، شہباز صاحب یہ دھرنے کی بات نہ کرتے تو شاید یہ 21 کو بلا لیتے۔ 21 کو پہلے دن اجلاس میں کیا ہونا ہے؟ خیال زمان اورکزئی صاحب تھے، پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی ہنگو سے، وہ فوت ہوئے ہیں فروری میں، 14 فروری ہے غالباً، کوئی 14 فروری ہے یا اس طرح کے، فروری بہرحال اسی سال فوت ہوئے ہیں۔ اس کے بعد اجلاس نہیں ہوا قومی اسمبلی کا، تو فروری میں یا جنوری میں فوت ہوئے، تو اس کے بعد اجلاس نہیں ہوا قومی اسمبلی کا، یہ پہلا اجلاس ہونے جا رہا ہے۔ تو جب سٹنگ ایم این اے فوت ہو جاتے ہیں قومی اسمبلی کے ممبر، تو پہلے دن اجلاس میں، یہ پارلیمانی روایات ہے، یہ کوئی آئین میں نہیں لکھا ہوا، پارلیمانی ایک روایات ہے کہ پہلے دن اجلاس صرف اس ایم این اے مرحوم کے لیے خراج تحسین ان کو پیش کر کے، خراج عقیدت پیش کر کے، ان کے لیے دعائے مغفرت کر کے اجلاس ختم کر دیا جاتا ہے، باقی کوئی کاروائی نہیں ہوتی۔ تو اسی سیشن میں جو بلایا جانا تھا 21 کو، یا ابھی بلایا گیا ہے، اس میں پہلے دن کوئی کاروائی نہیں ہوگی، ما سوائے اس کے کہ مرحوم ایم این اے کے لیے دعا کی جائے گی اور ان کو 2 4 جملے ان کے خراج کے لیے پیش کیے جائیں گے، جملے ان کی خدمات کے حوالے سے بات کی جائے گی۔ اس کے بعد اجلاس دوسرے دن پر یا تیسرے دن تک ملتوی کر دیا جائے گا۔ اسپیکر جو ہے نوٹسز جاری کریں گے تمام ارکان قومی اسمبلی کو، اس کے بعد کوئی تاریخ رکھیں گے 3 دن سے 7 دن کے اندر، یعنی 3 دن سے پہلے نہیں اور 7 دن کے بعد نہیں، یہ بھی آئین میں لکھا ہوا ہے۔ تو وہ تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوگی۔ اب 28 کو شاید ووٹنگ نہ کرائے حکومت، 28 کے بعد کرائے گی۔ یہ اپریل کا سورج، اپریل پھول شاید بنانا چاہ رہی ہے حکومت۔ اپریل پھول جو ہے وہ عمران خان کو دکھانا چاہ رہے ہیں، یا عمران خان کو اپریل پھول بنانا چاہ رہی ہے، کوئی پتہ نہیں چلا، لیکن اپوزیشن نے یہ کہا تھا کہ ہم اپریل پھول منانے نہیں دیں گے عمران خان کو، اس سے پہلے ہی اسی مہینے میں چلتا کریں گے۔ اپوزیشن تو ابھی تک مکمل کانفیڈنس میں ہے کہ بھئی ہماری گیم پوری ہے۔ حکومت بڑے بڑے دعوے کر رہی ہے، اس پہ میں الگ آؤں گا، لیکن یہ میں اسپیکر کی مجبوری میں آپ کو سناتا ہوں۔ اسپیکر صاحب نوٹیفیکیشن جو جاری کیا اس میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 8 مارچ کو اجلاس بلانے کی ریکویزیشن اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے موصول ہوئی تھی۔ قومی اسمبلی نے او آئی سی وزرائے خارجہ اجلاس کے قومی اسمبلی ہال میں انعقاد کے لیے
21 जनवरी को करारदाद मंजूर की थी कौमी असम्बली ने। OIC वज़राए खारजा इजलास के लिए कौमी असम्बली चैम्बर को हाल को फरवरी के आखिर में ज़रूरी तज़ीन व आराइश के लिए वजारत खारजा के सुपर्द किया गया था। इजलास की रिक्वेजेशन मिलते ही सेनेट सेक्रेटेरिएट से सेनेट हॉल लेने के लिए दरखास्त की। ये स्पीकर साहब कह रहे हैं कि जैसे रिक्वेजेशन जमा हुई तो मैंने सेनेट सेक्रेटेरिएट से राब्ता किया, उनको मैंने कहा कि सेनेट का हॉल दे दें। सेनेट सेक्रेटेरिएट ने भी हाल की तज़ीन व आराइश के बायस चैम्बर हाल देने से इनकार कर दिया। यानी स्पीकर लिख रहे हैं कि सेनेट सेक्रेटेरिएट ने मुझे सेनेट हाल देने से इनकार कर दिया। मैंने उनको कहा कि कौमी असम्बली का इजलास बुलाना है, हम सेनेट हाल में कर लेते हैं, तो उन्होंने इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि जी नहीं, सेनेट हाल में भी तज़ीन व आराइश चल रही है। मैंने फिर चेयरमैन CDA और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को भी कौमी असम्बली के इजलास मुनक्किद कराने के लिए कोई मौजू जगह तलाश करने का कहा। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद और चेयरमैन CDA ने भी तहरीरी तौर पर कौमी असम्बली इजलास के लिए कोई जगह न होने की आगाही दी। यानी उन्होंने भी इनकार कर दिया कि भाई इस्लामाबाद में कोई ऐसी जगह नहीं है मौजू मुनासिब जो जहां पे कौमी असम्बली का इजलास किया जाए। यार स्पीकर साहब, भाईजान, ये जो कन्वेंशन सेंटर है इस्लामाबाद का, ये किस चीज के लिए है? मुझे तो समझ कन्वेंशन सेंटर खाली पड़ा हुआ है। आजकल में तो कन्वेंशन सेंटर में कोई प्रोग्राम नहीं हो रहे, तो इतना बड़ा कन्वेंशन सेंटर, वहां पे 1000 से ज्यादा लोग बैठ सकते हैं, कुर्सियां लगी हुई है, माइक एक भी इस्तेमाल हो सकता है, बारी बारी एक एक मेंबर को माइक, 2-3 माइकों से भी काम चल जाता है। एक अपोजिशन की तरफ हो माइक, एक हुकूमत की तरफ हो, और एक स्पीकर के पास हो, वो तो जाहिर है डाइस पे लगा होता है। तो ये इस तरह भी चल सकता है काम। मुलाजिमीन कौमी असम्बली का स्टाफ माइक लेके बारी बारी मेंबरान को देते जाए तो ये काम हो सकता था। लेकिन ये क्योंकि इन्होंने, इनकी बदनीयती थी, इनकी नियत में खराबी थी, खलल था, इसलिए इन्होंने इजलास 21 को बुलाना नहीं था। ये डिले करना चाह रहे हैं, एक्चुअल आईनी बहरान पैदा करना चाह रही है हुकूमत के अदालतों में मामला जाए, 4-5 दिन, 8 दिन, 15 दिन चलता रहेगा। हो सकता है कोई तुक्का लग जाए कि किसी अदालत से कोई ऐसा फैसला आ जाए, आइन की तशरीह आ जाए, कोई हमारे फेवर में काम हो जाए। लेकिन अब मुझे नहीं लग रहा कि कोई खान साहब की डूबती कश्ती अब बच सकती है। वो इसलिए क्योंकि जो न्यूट्रल होने वाले थे वो न्यूट्रल हो चुके हैं। ये अभी जो हुकूमत भड़कियां मार रही है वो इसलिए मार रही है, मुझे ऐसा लग रहा है, वो सिर्फ OIC ममालिक के जो वज़राए खारजा की कॉन्फ्रेंस होनी है कल और परसों और तरसों, यानी 22 और 23 को, कल तो 21 है, 22 और 23 को, तो ये सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट जो है या न्यूट्रल होने वाले जो है वो इसलिए खामोश है कि भाई इस्लामी ममालिक के वज़राए खारजा आ रहे हैं, 54 ममालिक के वज़राए खारजा आ रहे हैं, और कोई 650 या इतना कोई वफूद है वो भी आ रही हैं। तो ये बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है, इसमें कोई शक नहीं है। हुकूमत ने कॉन्फ्रेंस के साथ कोई लेना देना नहीं था, ये रखी इसलिए थी कि अपोजिशन के लॉन्ग मार्च को डिस्टर्ब किया जाए। इन्होंने ये ख्याल किया था, शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान ने, कि जी मौलाना फजल रहमान क्योंकि मजहबी जमात के सरबराह हैं, मजहबी सियासी जमात के सरबराह हैं, OIC ममालिक जो हैं इस्लामी ममालिक हैं, उनके साथ सबके साथ ताल्लुकात अच्छे हैं, नवाज शरीफ के भी, मौलाना फजल रहमान के भी, तो वो शायद मुदाखलत करेंगे या उनके लिहाज में, एहतराम में शायद ये मुलतवी करें। ये इन्होंने ये प्लान बनाया था। लेकिन इन्होंने 2 दिन मौलाना ने इजलास मौखर कर दिया। अब 25 को जब लॉन्ग मार्च आएगा, इस्लामाबाद में दाखिल होगा अपोजिशन जमातों का, PDM का, उसी दिन इन्होंने कौमी असम्बली का इजलास बुलाया है, ताकि फिर 25 को तो होनी नहीं है, वोटिंग होगी 26, 27, 28, नहीं, वोटिंग होगी 25, 26, 27, 28 के बाद होगी। 29, 30, 31 को हो सकती है वोटिंग। तो अच्छा, स्पीकर साहब कह रहे हैं कि मुझे DC इस्लामाबाद और चेयरमैन CDA ने भी इनकार किया, सेनेट सेक्रेटेरिएट ने भी इनकार किया, मुझे कोई हाल नहीं मिला। तमाम हालात व वाक़यात का जायजा लेने के बाद कौमी असम्बली का इजलास 25 मार्च को बुलाने का फैसला किया। ये स्पीकर साहब का मौक़िफ़ है।
سوال یہ پیدا ہوتا ہے ویورز کہ اسپیکر قومی اسمبلی اتنا بڑا عہدہ رکھنے والے، ان کو اسلام آباد شہر میں کوئی حال نہ ملا. کسی دوست نے تو تبصرہ کیا کہ بھائی ان کو جگہ نہیں ملی قومی اسمبلی کا اجلاس کرنے کے لیے اسلام آباد میں، اور آنے والے دنوں میں ان کو شاید پاکستان میں جگہ نہیں ملے گی. لوگ تو بڑے بڑے تبصرے کر رہے ہیں، لیکن یہ بڑی نااہلی ہے، یہ ناکامی ہے حکومت کی. اب ان کو قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے حال نہیں مل رہا. حال یار میں بتا رہا ہوں کہ بھائی کنونشن سینٹر پڑا ہے، وہاں پہ کر سکتے تھے، اور بھی حال ہو سکتے ہیں، بہت سارے حال ہو سکتے ہیں. پاک چائنا فرینڈشپ سینٹر ہے وہاں پر اسلام آباد میں، شکر پڑیا میں، وہاں پر اجلاس ہو سکتا تھا. اجلاس بلانے کی نیت تو ہوتی تو اجلاس کہیں بھی کیا جا سکتا تھا. اجلاس تو سڑک پہ بھی ہو سکتا ہے بھائی، شاہراہ دستور پہ ہو سکتا ہے، روڈ پہ ہو سکتا ہے، روڈ کے کنارے پہ ہو سکتا ہے. یہ کیا بات ہوئی کرسیاں ہی لگانی ہے؟ تو لیکن ان کی نیت نہیں تھی، اور انہوں نے آئین کی وائلیشن کرنی تھی، آئینی بحران پیدا کرنا تھا. اب آئینی بحران پیدا ہو چکا. یہ میں آپ کو ویورز بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ یہ اجلاس غیر آئینی ہے، غیر قانونی ہے. اسپیکر قومی اسمبلی نے اپنے آپ کو پھنسا دیا ہے آئین کی وائلیشن کر کے، اور 14 دن کے اندر اجلاس نہ بلا کے. اپوزیشن اس اجلاس کو نہیں مان رہی اور نہ مانے گی. اپوزیشن عدالتوں میں جائے گی تو یہ ظاہر ہے پھر آئینی بحران پیدا ہی ہو گیا نا. جب تک عدالت تشریح کرے 2-4 دن، پتہ نہیں کتنے دن لگے، تو ایک آئینی بحران حکومت نے پیدا کر دیا ہے. اپوزیشن اور حکومت کے درمیان آئینی سیاسی جنگ تو پہلے ہی چل رہی تھی، اب آئینی جنگ بھی شروع ہو گئی ہے. دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. میرے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.